जब जमीन ने ठंड की चादर ओढ़ी तो जिंदगी का हर निशान मिटने लगा। कदीम इंसान जानवरों की खालों में खुद को लपेटकर जिंदगी बचाने की कोशिश कर रहा था। कुदरत जैसे रुक गई थी गार, न पानी बहता था न दरख्त सांस लेते थे। गार ही उनका घर बन गए, जहां आग ही जिंदगी की वाहिद उम्मीद थी। हर तूफान मौत का पैगाम लेकर आता था। सर्दी ने इंसान को तोड़ा नहीं, बल्कि इसी ने उसे मजबूत, होशियार और जिंदा रहने का फन सिखाया। बर्फानी दौर में जमीन वीरान हो चुकी थी, जहां खुराक का मिलना मौजज़ा बन गया था। भूख ने जिस्म को हड्डियों का ढांचा बना दिया था। जहां शिकार होता था, वहां अब सिर्फ खामोशी रह गई थी। थोड़ा सा गोश्त भी खजाने से कम ना था। इंसान जमीन की जड़ें खोदकर भूख मिटाने लगा। कमजोरी के बावजूद वो हार मानने को तैयार ना था। भूख ने उन्हें खत्म नहीं किया, बल्कि मजबूत बना दिया। बर्फ के धुंध में कुछ ऐसा छुपा था जो मौत बनकर करीब आ रहा था। बर्फानी मैदानों पर देवहिकल मामूथ जमीन को हिला देते थे। एक हमला और इंसान की जिंदगी खत्म हो सकती थी। इंसान इन दियोहिकल दरिंदों के सामने बेबस था। रेच की एक दहाड़ रूह तक को हिला देती थी। खौफ के बावजूद इंसान ने मिलकर मुकाबला करना सीख लिया। हर दिन किसी ना किसी की जान ले लेता था। जिंदगी अब अक्ल और फासले पर चलने लगी थी। हर सुबह जिंदगी की नई आजमाइश लेकर आती थी। सर्दी इंसान के जिस्म को पत्थर बना देती थी। कई लोग रात की सर्दी में दोबारा आंख ना खोल सकें। जब आग बुझती, मौत करीब आ जाती। तूफान में रास्ता भी दुश्मन बन जाता था। कमजोरों को बचाने के लिए हर मुमकिन कोशिश की जाती थी। गम भी बर्फ में जम जाता था, लेकिन दिल में उम्मीद रहती थी। जिंदगी की याद को बर्फ के नीचे दफन करना भी एक हिम्मत का काम था। गम और सर्दी के बावजूद इंसान की बका का सफर जारी रहा। सर्दी और खतरे से बचने के लिए इंसान ने गारों में पनाह ली। आग ही जिंदगी की वाहिद उम्मीद थी और हर लम्हा इसे जिंदा रखना जरूरी था। जिंदगी के लिए इंसान ने औजार और हथियार बनाने सीखे। खाने का एक छोटा सा टुकड़ा भी कीमती खजाने के बराबर था। खतरा हमेशा बाहम छुपा था और हर आंख चौकना रहती थी। कमदूर और पैमारों की हिफाजत इंसान की जिंदगी की सबसे बड़ी जिम्मेदारी थी। कहानियां ना सिर्फ तफरीह थीं, बल्कि सबक भी देती थीं, जिंदगी के लिए रहनुमाई फराहम करती थीं। रात का अंधेरा इंसान के लिए सबसे बड़ा दुश्मन था।
اور چوکس رہنا ضروری تھا۔ سردی سے بچنے کے لیے ہر چھوٹا سا اقدام زندگی بچانے کے مترادف تھا۔ غاروں کی تاریکی میں بھی انسان نے امید نہیں چھوڑی اور بقا کی نئی راہیں تلاش کیں۔ ہر صبح انسان کمزوری اور بیماری کے ساتھ اٹھتا تھا۔ سردی جسم کو اور بھی کمزور کر دیتی تھی۔ بیماری نے انسان کو بستر پر لا ڈالا۔ زندگی کے ہر لمحے قیمتی تھے۔ کمزوروں کو تھوڑا سا کھانا بھی زندگی دے سکتا تھا۔ حفاظت اور دیکھ بھال بقا کا ایک اہم حصہ تھی۔ ہر لمحہ چوکس رہنا ضروری تھا۔ بیماری کے ساتھ خطرہ بھی موجود تھا۔ بچوں کی کمزوری سب سے زیادہ تشویش کا باعث تھی۔ سردی اور بیماری نے انسان کے جسم کو کمزور اور نازک بنا دیا تھا۔ کمزور جسم بھی مل کر بقا کی کوشش کرتا تھا۔ بیماری اور کمزوری کبھی کبھار جان لے لیتی تھی اور غم ہر دل میں چھا جاتا تھا۔ کمزوری کے باوجود انسان نے امید نہیں چھوڑی اور بقا کی نئی راہیں تلاش کیں۔ زندگی کی پہلی لڑائی ہر صبح شکار کے لیے شروع ہوتی تھی۔ شکار کو دیکھنا اور اس کے راستے کا اندازہ لگانا بقا کی پہلی تدبیر تھی۔ بقا کے لیے ذہانت اور منصوبہ بندی سب سے اہم ہو گئی ہوگی۔ مل کر شکار کرنا انسان کی نئی طاقت بن گئی۔ اوزار اور ہتھیاروں کا استعمال ذہانت کی پہلی نشانی تھی۔ شکار میں کامیابی بقا کی جنگ میں پہلی فتح تھی۔ آگ کی دریافت نے انسان کی زندگی بدل دی اور اسے سردی اور خطرات سے بچایا۔ خوراک کی تقسیم اور تعاون نے بقا کی نئی راہیں کھولی۔ ہر تجربہ انسان کو زیادہ ہوشیار اور مضبوط بنا رہا تھا۔ کمزوروں کی حفاظت انسان کی ذہانت اور بقا کا حصہ بن گئی۔ ہر چھوٹی فتح نے انسان کو بقا کے لیے مضبوط اور متحد بنایا۔ زندگی کی بقا کے لیے انسان نے عقل، تدبیر اور ہمت کو اپنا ہتھیار بنایا۔